वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब जरा बात करते हैं जी, मिडिल क्लास के लिए पॉलिसी तो नहीं है, ये जिक्र यहाँ पे हो चुका, लेकिन बहुत सारे ऐसे फलाही अदारे हैं, बल्कि हमें इस बात पे फख्र है कि तमाम तर पॉलिसीज, तमाम तर मुश्किलात, मईशत, महंगाई के बावजूद पाकिस्तान टेक्स प्राइड इन बीइंग वन ऑफ द मोस्ट फिलैंथ्रोपिक नेशंस ऑफ द वर्ल्ड। यानी हमारे अपने फलाही इदारे लोगों का एहसास करते हुए किसी भी प्रोग्राम से बालातर होकर उनकी मदद करते हैं। इसमें आज हमारे पास एक ऐसा ही इदारा मौजूद है। वी आर टॉकिंग अबाउट द नाथा फाउंडेशन। हमारे साथ मौजूद हैं द चेयरमैन जनाब रमजान नाथा साहब और उनकी अहलिया रुबीना रमजान साहिबा। ये दोनों ही सरगर्म हैं इस इदारे के साथ, और हम समझ सकते हैं कि मुख्तलिफ तरीकों से इन्होंने अवाम की, कम्युनिटीज की हेल्प करने की कोशिश की है। इस इदारे की अम्ब्रेला के अंडर हम देखते हैं कि फ्री हेल्थ कैंप्स भी हैं, जो कि इंटीरियर सिंध में और कराची के मुख्तलिफ इलाकों में, मोस्ट अंडरसर्व्ड इलाकों में इनका इनेकाद किया जाता है, ताकि लोगों तक ये बेसिक सहूलतें पहुंच सकें। इसके अलावा जी ठट्टा, सेवन शरीफ, दादू, सुल्तानाबाद, इसमें भी इन्होंने कोविड के दौरान बहुत अहम काम किए, कैंप लगाया, और अब इनके बारे में भी मजीद जानते हैं। और यकीनन अगर इस कार्य खैर में आप लोग अपना हिस्सा डालना चाहें तो हाउ कैन यू गेट इन टच विद देम। आइए मुलाकात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है रमजान नाथा साहब और रुबीना रमजान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। मुझे ये बताइए कि नाथा फाउंडेशन की ओवर आर्चिंग जो अम्ब्रेला है, उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताइए कि आपका फोकस किस तरफ है। कोविड में तो हमने देखा कि तमाम ही इदारों ने कोविड को अपना मरकज बनाया और यकीनन उसके लिए कम्युनिटीज के साथ काम किया। हमें कुछ नाथा फाउंडेशन के बारे में बताइए। इस वक्त बुनियादी तौर के ऊपर जो है ना, दो तरीके के सिलसिले ऐसे हैं कि हेल्थ और एजुकेशन के हालात जो हैं, एक आम आदमी इस वक्त मिडिल क्लास तो अब खत्म होता जा रहा है और नीचे तबकात या अमीर तबका या गरीब तबका हुआ है। तो इस वक्त जो है हम लोग कोशिश यही कर रहे हैं कि हेल्थ के ऊपर तकरीबन हम कुछ न कुछ अपना हिस्सा जो है वो डाल रहे हैं। खासकर इस वक्त हम जो है ना आई के सिलसिले में ज्यादा काम कर रहे हैं। कैटरिक के पेशेंट्स की फ्री सर्जरी हम लोग कर रहे हैं, और साथ साथ कुछ ऐसे सफेद पोश हैं जिनको हम मतलब फंड्स दे के उनके किराए के लिए मसला हो रहे हैं, उसमें हम फेवर कर रहे हैं। कुछ बच्चों के जैसे एजुकेशन के मसले हैं, तो हायर एजुकेशन के लिए हम उन काबिल स्टूडेंट्स को जो है बैक करते हैं। जी, मुझे ये बताइएगा रुबीना जी कि जब आप कम्युनिटीज के साथ इतने अरसे से इंटीग्रेट कर रहे हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं, पेन पॉइंट क्या नजर आता है? क्या सेहत का शोबा सबसे ज्यादा उनको लगता है कि मुश्किल है अफोर्ड करना? पढ़ाई उनके लिए ज्यादा अहम है? लाइवलीहुड के लिए, यानी अगर छोटा मोटा कोई बिजनेस करना चाहें तो एक्सेस टू कैपिटल चाहिए। आपने क्या समझा है उनकी सबसे बड़ी जरूरत क्या है इस वक्त? मैं ये समझती हूँ कि हेल्थ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमारे मुल्क में बहुत सारे लोगों को अवेयरनेस ही नहीं है, बहुत सारे लोगों को, हम जैसे आई के लिए काम कर रहे हैं तो हमें ऐसा लगता है, हमने जो बहुत सारे इलाकों में कैंप्स किए तो उन लोगों को यही नहीं पता होता कि शुगर क्या बीमारी है या ग्लूकोमा क्या है। तो जब लोगों के अंदर अवेयरनेस इसी बीमारी के ही लिए नहीं होगी तो एजुकेशन कहाँ से? तो एजुकेशन हमारे मुल्क में बहुत जरूरी है, और उसके अगर हमारे लोग एजुकेटेड होंगे, और खास कर मैं ये समझती हूँ कि खवातीन को एजुकेटेड होना चाहिए, क्योंकि अगर एक माँ एजुकेटेड होगी तो वो सारा माशरा, क्योंकि वो औलाद की तरबियत बहुत अच्छी से करेगी और वो सारा माशरा एजुकेटेड होगा। बिल्कुल सही। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि हमने देखा कि सेहत के शोबे के ऊपर तो आपका फोकस है, मुख्तलिफ फ्री हेल्थ कैंप्स होते हैं। रमजान साहब, इसके अलावा प्लांटेशन ड्राइव भी लीड की नाथा फाउंडेशन ने, इसकी जरूरत ये भी एक आपकी आगे ही मुहिम का हिस्सा था? जी बिल्कुल इसी तरह ही है, और अभी भी हमारा ये सिलसिला जारी है। हमारी फाउंडेशन अभी तक 1800 दरख्त जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे लगा चुकी है, और एनवायरनमेंट की चेंजिंग, इस वक्त ग्लोबल वार्मिंग की वजह से आप देखते हो कि क्या सिचुएशन हम पूरी दुनिया के ऊपर है, वेदर भी एक किस्म के चेंज हो रहे हैं। तो हम जो है अपना हिस्सा जो है वो डाल रहे हैं, और आने वाली जनरेशन को एक्चुअली हमारे साथ जो हमारे वॉलंटियर्स या ये हैं, उसमें वो यंगस्टर बच्चे और ये उनको एक किस्म की हम लर्निंग भी करवा रहे हैं। तो ये हम अपना हिस्सा बिल्कुल इसी तरह डाल रहे हैं।
ربینہ جی مجھے یہ بتائیے گا کہ عام طور پہ دیکھا گیا ہے کہ جہاں پہ مالی تنگی ہوتی ہے، اخراجات مشکل سے پورے ہو رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ یقیناً لوگ صحت پہ اتنی توجہ نہیں دیتے، لیکن مزید اس کے اندر انسائٹ ہمیں یہ بھی ملتی ہے کہ بچے ہوئے یا پھر مرد حضرات ہوئے، کیونکہ انہوں نے کمانا ہے، باہر جانا ہے، ان کی دوا کا، ان کے علاج کا پھر بھی کسی نہ کسی طرح بندوبست کیا جاتا ہے۔ خواتین اور خصوصاً جو گھر میں رہنے والی خواتین ہیں ان کی بیماری کو اتنا سیریسلی نہیں لیتے۔ کیا آپ اس ٹرینڈ کو بدلتا ہوا دیکھ رہی ہیں؟ کیا وہ طبقہ جس کو آپ لوگ سرو کرتے ہیں وہ خواتین کی صحت کو بھی اتنی ہی اہمیت دے رہا ہے اب؟ بالکل، ہم لوگ جو ہے ہمارا کم از کم جو شادی بھی ہیلتھ کیئر سینٹر ہے وہ بہت زیادہ اویئرنیس کے پروگرام کر رہا ہے۔ ہم لوگ اندرون سندھ میں یہ بہت زیادہ پروگرام کر رہے ہیں کہ خواتین کو اویئر کیا جائے، ان کی صحت بہت زیادہ ضروری ہے۔ وہی بات جو آپ سے پہلے میں نے کہی کہ اگر ایک عورت صحت مند ہوگی تو پورا گھر ہی صحت مند رہتا ہے۔ تو عورت کی صحت کے لیے اور عورت کی ایجوکیشن کے لیے جو ہے ہم بہت کوشش کر رہے ہیں۔ ہم نے وہاں پر ابھی 7 شریف میں ہمارا ایک اسکول بھی تعمیر ہو رہا ہے اور انشاءاللہ ہم خواتین کے لیے وہاں پہ اسکول بھی بنا رہے ہیں۔ ہماری کوشش یہی ہے کہ وہاں کے بچے اویئر ہو جائیں، وہاں کی لیڈیز اویئر ہو جائیں۔ اچھا، ایک بڑی تکلیف کے ساتھ یہ کہنا پڑے گا کہ پاکستان بھر میں ہم دیکھتے ہیں کہ مدر اینڈ چائلڈ مورٹیلٹی ریٹس بہت ہائی ہیں، یعنی پوری دنیا میں جو ایک بڑا نیچرل فینومینا ہے کہ خواتین زچگی کے عمل سے گزرتی ہیں، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں اس بیسک فیز آف لائف میں بہت ساری خواتین اور ان کے بچے اپنی قیمتی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ رمضان صاحب کیا کہیں گے؟ بہت سارے کیمپس آپ لوگوں نے بھی لگائے، بچہ اور زچہ کی صحت کے لیے کس طرح کا فوکس ہونا چاہیے اور مزید کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ آپ سب سے پہلے آپ نے بہت اچھا سوال کیا۔ جی، اصل ہم جو ہیں اس وقت جہاں جہاں کیمپ یا ہم اسکریننگ کر رہے تھے مختلف قسم کے ڈیزیز کی جی، اور دیکھ رہے تھے، اس میں جو ہے زیادہ اس وقت جو ہے نا کزنس کی جو شادیاں ہوتی ہیں، زیادہ تر سندھ میں بلوچستان میں کزنس کی شادی ہوتی ہے، صحیح، اور اس کی وجہ سے جو مطلب بچے پری میچیور اور وہ جو ان کی اولاد ہو رہی ہے اس میں ایک قسم کا جینیٹک ہی مسئلہ آ جاتا ہے۔ آپ کو پتا ہے، علم میں ہے کہ ایک ویکسین لگائی جاتی ہے شادی ان کزنس کی شادی سے پہلے، تو پھر وہ معاملات وہاں تو مطلب ہیلتھ کی سہولت ہی نہیں ہے، وہ گھر میں ہی ان کے یہاں ڈیلیوری ہو رہی ہے، وہ پیشنٹ بن جاتی ہے، مختلف قسم کی ان کو بلڈ پریشرز کی بیماری ہو جاتی ہے، اور پھر بچے جو ہیں نا وہ معذور ہوتے ہیں۔ ابھی حالیہ ہم نے وہاں پہ کیٹرک پوری فیملی کے اندر، مطلب 4 سال کے بچے کو بھی کیٹرک ہے، اور ہم نے ابھی 7 شریف میں لاسٹ اس وقت بھوبک کا علاقہ ہے، منچھر جھیل اتنا مطلب ایشیا کی بڑی جھیل ہماری ہے، وہاں پہ بھی ہم نے جو ہے کیمپ کیا، تو وہاں سے ہم نے ایک 9.5 سال کے بچے کا کیٹرک کی سرجری اس وقت 7 شریف ہماری شابی بھی برانچ کے اندر کی، اور اس بچے نے ہوش میں جا کے سرجری آنکھ کی کروائی۔ حالانکہ بڑے کرواتے ہیں، لیکن یہ مسئلہ جو ہے اصل جو ہے میں جہاں تک سمجھتا ہوں یہ ایک اویئرنیس دینی چاہیے حکومتی سطح پہ بڑے پیمانے کے طور کے اوپر کہ کزنس کی شادی کے سے پہلے اور اس سے ان کی پہلے اسکریننگ ہونی چاہیے۔ یعنی پوری دنیا میں ہم جیسے دیکھتے ہیں کہ مختلف آپ اپنے لیب ٹیسٹ کرواتے ہیں، اسکریننگ دکھاتے ہیں تاکہ آنے والی نسل کو کوئی خطرات تو لاحق نہیں ہے، کوئی جینیٹکلی ان میں ڈیفارمیٹیز تو نہ ہوں۔ لیکن آخری سوال آپ دونوں سے کرنا چاہوں گی، ونڈرفل ایفرٹس بائی دا ناتا فاؤنڈیشن، جیسے آپ نے کہا کہ اسکول سے لے کے میڈیکل کیمپس تک مختلف پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز بھی آپ نوجوانوں کے لیے کر رہے ہیں۔ رمضان صاحب، اگر کوئی آپ کے اس کار خیر میں، اس کارواں میں اپنا حصہ ڈالنا چاہے تو کیسے آپ کو ریچ آؤٹ کر سکتا ہے؟ بالکل، ہمارا ناتا فاؤنڈیشن کا بینک اکاؤنٹ ہے، اس میں ہمیں فنڈز دے سکتے ہیں مخیر حضرات، اور ہمارے کچھ جگہوں پہ باکسز بھی لگے ہوئے ہیں مالز میں اور کچھ سپر مارکیٹس کے اندر، تو وہ ہم سے بالکل رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور دیکھنے والے ناظرین سے میں بس یہی اپیل کروں گا کہ یہاں پرابلم یہ ہے کہ ایک کمانے والا ہے تو 10 کھانے والے ہیں، اور اگر کفیل جو ہے کمانے والا اگر تندرست ہوگا، صحت مند ہوگا، تو وہ پورا گھر کو لے کے چل سکتا ہے۔ اور خاص کر اس وقت گلوکوما پہ ہم جیسے کام کر رہے تھے آئس کے اوپر، تو یہ گلوکوما کے اندر جو ہے کافی لوگ معذور ہوتے ہوئے ناتا صاحب، تو یہ وقتی مشکل نہیں ہے، یہ پرماننٹ معذوری ہو سکتی ہے، اس کی طرف توجہ دیجیے۔ بہت شکریہ آپ دونوں کی یہاں پہ آمد کا اور موجودگی کا۔ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک۔